बाद फिंच मेरे पास पहले काफ़ी सारी पड़ी थी, अभी तो ज़रा सेल होगी। तो फिंच माशाल्लाह जिस भाई को चाहिए वो एहसन भाई की शॉप से ले सकता है, और तकरीबन पूरे पेयर ही हैं। स्ट्रॉबेरी के पट्टे दोस्तों वाफर मिकदार में है, जो भाई स्ट्रॉबेरी लवर हैं मेरे वो पास आपके 300 मुझसे। पीस आए थे, अभी तो 100 रह गए होंगे बस। ठीक है, तो इसकी क्या प्राइस ला रहे हैं? 400 रुपये का एक पेयर है इसका, मेंटल। अच्छा, ये और रसीला माशाल्लाह बड़ा गोल्डन। बेहतरीन किस्म का पेयर है, 5 बच्चे निकालने वाला पेयर है। अच्छा, 5 की एवरेज है इसकी मतलब। इसमें जो फीमेल होती है हल्के कलर में है, ठीक और है। जो मेल होता है वो डार्क कलर में होता है। ये देख लें, इसकी क्या प्राइस है? ये 60,000 रुपये ये 60,000 रुपये का। ये मेरे ख्याल से इससे थोड़ी हाई म्यूटेशन है। का। जी आपको बता दूँ जो फिशर का प्राइस है वो 3500 रुपये। फिशर जो है इसमें 3500 रुपये का आपको पेयर मिल जाएगा। ब्लू मास्क है वो 5000 रुपये के। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं यासिर भट्ट, अगर आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं यासिर भट्ट द कैफे। तो दोस्तों आप लोगों की पुरजोर अपील पर जो है तो फिर एहसन भाई की शॉप पर आज हम आ चुके हैं, और माशाल्लाह आज जो वैरायटी आप लोगों को दिखाने लगा हूँ आप लोग बहुत ज़्यादा इसको पसंद करेंगे। तो टाइम तो बहुत लगा है, एहसन भाई ने सुबह से इंतजार ही करवाया है, लेकिन कोई बात नहीं, भाइयों के लिए करना पड़ता है। तो एहसन भाई टाइम ज़्यादा लेंगे नहीं, टाइम शॉर्ट भी है, तो बस हेलो है अपने जो है फैंस को कर दें, बाकी हम डायरेक्ट फिर परिंदों का जो है रेट लेते हैं। तो दोस्तों डायरेक्ट जो है आपको लेके जाते हैं कि जिस तरह आज के बर्ड्स की जो है जो गैमा गैमी जो गर्मी बाजार में चल रही है, कौन से परिंदे का क्या रेट चल रहा है, तो आज सारी डिटेल इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगी। हाँ ये तो साफ हो गई 2000। तो दोस्तों अब मैं आपको करीब लेके आता हूँ, इस साइड से आज हम आगाज़ करेंगे। एहसन भाई ने कहा है तो टॉप से हम जाएंगे, और माशाल्लाह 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 ये क्या चीज़ है एहसन भाई? ये रोजीला है गोल्डन मेंटल। अच्छा, ये रसीला माशाल्लाह बड़ा गोल्डन। बेहतरीन किस्म का पेयर है, 5 बच्चे निकालने वाला पेयर है। अच्छा, 5 की एवरेज है इसकी मतलब। इसमें जो फीमेल होती है हल्के कलर में है, ठीक और है। जो मेल होता है वो डार्क कलर में होता है। ठीक है, माशाल्लाह से बड़ा हेल्दी एंड बेहतरीन किस्म का पेयर है। ठीक है, इसकी क्या प्राइस है? इसकी प्राइस मिल जाएगी 40,000 रुपये का। 40,000 रुपये का जोड़ा दोस्तों। इसमें भी जो आपके चैनल से आएगा उसको थोड़ा बहुत और भी छोड़ देंगे। तो जो चैनल से आएगा वो इंशाल्लाह साथ साथ जो है इस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा जो है एहसन भाई इसके साथ कंप्रोमाइज़ करेंगे। और अब आपको मैं अंदर से भी दिखा देता हूँ, पेयर की हेल्थ दिखा देता हूँ। बॉन्डेड पेयर है एहसन भाई? जी माशाल्लाह बोनी पेयर है, और 4 बच्चे निकाले। 4 बच्चे और 5 बच्चे की एवरेज एहसन भाई बता रहे हैं, और देख लें आप जिसको समझ आता है वो दिए हुए स्क्रीन नंबर पर रब्ता भी कर सकता है। एहसन भाई नंबर जरा लाउड सा बोल दें अपना। नंबर मेरा है 0340568996। तो दोस्तों स्क्रीन पर भी नंबर चल रहा है, जिसने सुन लिया है वो यहाँ से भी एहसन भाई को कॉल कर सकता है। तो इसकी जो है प्राइस आपने 40,000 रुपये बताई, और इसके साथ ही आपको लेकर चलता हूँ इस तरफ। तो एहसन भाई ये क्या चीज़ रखी है? ये भी रुजीला की किस्म है, ये इसको कहते हैं मैली रुजीला। मैली रुजीला, इस ब्रीड का नाम है। ये अभी एज में पूरे हैं या पट्टे हैं? ब्रीडर पेयर है, ये भी 4 बच्चे निकालने वाला पेयर है। वो उससे भी अच्छे वाला पेयर है, वो 5 बच्चे निकालने वाला पेयर है, और ये 4 बच्चे। तो दोस्तों जो आपको दिखा रहे हैं ये लगे हुए बॉन्डेड पेयर ही सारे दिखाएंगे, ठीक है। और ये देख लें, इसकी क्या प्राइस है? ये 60,000 रुपये का। ये 60,000 रुपये का। ये मेरे ख्याल से इसको थोड़ी हाई म्यूटेशन है जी, और ये बिल्कुल ब्लूम या मैली रुजीला आप इसको कहते जी हैं। माशाल्लाह ये भी आपको 60,000 रुपये में जोड़ा मिल जाएगा। और बड़ी कोई हाई क्लास की चीज़ें जो हैं इस बार एहसन भाई आप लोगों के लिए लेकर आए हुए हैं, साथ आपको लेके चलते हैं। एहसन भाई ये क्या लगाया हुआ है? ये कनौर है, इसमें ग्रीन चिक कनौर की फीमेल है, और रेड फैक्टर ग्रीन चिक का मेल है इसमें। अच्छा। ठीक है, अब इसका रेड फैक्टर आपको फ्रंट से नजर आएगा। मैं वैसे आपको चेक करवा ये देता हूँ। नजर आ जाएगा यहाँ जी से। बिल्कुल। तो ये इसमें एहसन भाई प्राइस क्या है इसकी? ये 28,000 रुपये का पेयर है। तो दोस्तों 28,000 का पेयर है, बॉन्डेड लगा हुआ पेयर है। और इसके बाद जो है आगे आपको लेके चलते हैं, और मुझे जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत एहसन भाई की शॉप पे लगा है वो यही लगा है, आपको दिखाता हूँ। एहसन भाई ये क्या है? इसको लोरी पैरेट कहते हैं। अच्छा, लोरी पैरेट है। इसमें भी काफ़ी तरह की ब्रीड होती हैं। अब इसमें ये जो ब्रीड है ये है रेड कलर। ठीक है, इसका पीछे जो कलर होता है वो रेड होता है, ठीक है। और ये इस ब्रीड का नाम है। और इसके प्राइस क्या? ये माशाल्लाह से ब्रीडर पेयर है, डीएनए के साथ है। ये 90,000 रुपये का पेयर है। 90,000 का बॉन्डेड ब्रीडर पेयर। 4-5 बच्चों से कम निकालता नहीं है, बेहतरीन किस्म का पेयर है। मतलब एवरेज 5 बच्चों का कहा जाए तो इसमें कुछ बुरा नहीं जी होगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और इन सब के साथ डीएनए भी है। प्राइस आपने क्या बताई इसकी? ये 90,000 रुपये का पेयर है। 90,000 का जोड़ा है, तो उसके साथ ये भी है, और ये ये भी माशाल्लाह बॉन्डेड पेयर है। ये तो आज भी क्रॉस कर रहा था। जी, ये आपको मैं इसी की वीडियो में आपको ऐड करके दिखा देता हूँ, और फिर मैं दिखाऊंगा आपको कि ये किस तरह से मैटिंग कर रहे हैं। और बड़ा ज़बरदस्त मेरी यूट्यूब शॉर्ट्स पर भी आप जाकर देख सकते हैं इस पेयर का। तो आपको किसी डीएनए की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। और ये बहुत ज़्यादा जो है मैटिंग पर हीट पर भी आया हुआ है, मटकी देने की दे रहा है इसको, जो बॉक्स देने की है ये मेरा ख्याल है कि इसको बिल्कुल बहुत फिर ये डीएनए है। जी डीएनए के साथ, मतलब DNA जो भी आपको महंगे जो आई हुई है म्यूटेशन वो सारे डीएनए के साथ है। जी बिल्कुल, वो सब के तो साथ। इसके भी 90,000 हैं हसन भाई? जी बिल्कुल, इसके भी मैं आपके चैनल से जो आएगा उसके साथ कम्प्रोमाइज़ करेंगे। जी, तो चैनल का जो रेफरेंस देंगे, जो भी भाई कॉल करके किसी भी शहर से भी कॉल करके इनको बता सकते हैं, और चैनल का रेफरेंस देगा तो ज़रूर इनको मिलेंगे। इस तरफ चलते हैं।
یہ کاکٹیل ہے، اینو کی فیمیل ہے اس میں اور گرے کا اس میں میل ہے. تو اس کی کیا پرائس ہے؟ اس کی پرائس ہے 4500. یہ آپ کے ویورز کو 4000 روپے کا ملے گا. 4000 روپے ہمارے ویورز کو مل جائے گا. تو موقع ہاتھ سے جانے نہ دیں دوستوں. اور احسن بھائی کی شاپ اس پر کے علاوہ اصل میں ابھی ذرا جلدی میں آیا ہوں تو میں نے سیٹنگ نہیں کی صحیح سے. اس میں اب مکس پڑے ہیں سب کے سب لو برڈ. ٹھیک ہے، میں آپ کو کھول کے جو لو برڈ جو ہے لور ہے وہ اس کو سمجھ آ جائے گی کہ کون سا ہے اور اس کی کیا پرائس ہے. ٹھیک ہے، ادھر بھی آپ دکھا دیں. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں پہلے. یہ سب کے سب مکس بیٹھے ہیں. تو مجھے تو لو برڈ کا اتنا علم ہے نہیں، جو بھائی سمجھتا ہے وہ بتا دے گا. اور آپ کلر کا نام بتائیں گے اور مجھے خود سمجھتا جائے گا. جی کلر میں ابھی آپ کو بتا دوں جو فشر کا پرائس ہے وہ 3500 روپے. فشر جو ہے اس میں 3500 روپے کا آپ کو پیئر مل جائے گا. بلو ماسک ہے وہ 5000 روپے کا. یہ بلو ماسک اس میں 5000. وائلٹ 7000 روپے کا. اور وائلٹ یہ والا ہے یا وہ والا وائلٹ ہے؟ وہ پرپل والا. ٹھیک ہے، وہ کوبالٹ کے ساتھ جو ہے. ٹھیک ہے، یہ کتنے کا؟ وہ 7000 روپے کا. اور یہ جو کریم ہے یہ جو والا، گرینس ہے یہ والا جو سامنے ہے پیس فیس کہا جاتا ہے. پیچ فیس بالکل یہ 3800 کا پیئر ہے اس کا. 3800 کا. اور یہ بانڈیڈ ہے. اور یہ تھوڑے سے پٹھے ہیں، ایج میں تقریباً 7 سے 8 مہینے کے ہوں گے. اچھا، ایج میں بھی. بٹ یہ کہ میل کو میں آپ کو کنفرم گارنٹی کے ٹھیک ساتھ ہے، دیں گے. میل فیمیل گارنٹی کے ساتھ مل جائیں گے آپ کو. اس طرف جو ہے میں آپ کو دکھا سکوں تو یہ بھی ایک پیچ فیس کا بٹ ہے، مطلب ابھی دونوں پٹھے ہی یہ اندر گئے ہیں، مطلب یہاں سے نکالے ہیں. اچھا، یہ وہی 3800 اندر بیٹھا ہوا آپ کو دکھا سکوں. اور یہ اس کے والا علاوہ یہ ایک پیس ہے، یہ 2000 روپے کا ہے. 2000 روپے. یہ کیا چیز ہے؟ کریمو لبرڈ. کریمو لابرڈ. ٹھیک ہے، لٹینو اور وائٹ میں سے نکلتا ہے. اوکے ٹھیک ہے، یہ پاسٹل ٹھیک ہے. کہا جاتا ہے. یہ 6500 روپے کا پیئر ہے. اچھا سر، یہ بانڈیڈ ہے یہ تقریباً 7 مہینے کا مطلب پٹھے ہیں، مطلب آلموسٹ پٹھے. ٹھیک ہے، تو دوستوں جو آپ کو جو لو برڈ میں دکھائے گئے ہیں یہ ان کی ایج 7 سے 8 مہینے کی بتائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو اگر میں آپ کو دکھاؤں اب جو مجھے جو بہت خوبصورت لگا یہاں پر یہ فشر ہے ماشاء اللہ. چیک کر لیں، ہیلتھ دیکھ لیں. 4 مہینے کے یہ بہترین قسم کے پیئر. 4 مہینے کے پٹھے ہیں یہ، اور بڑا بہترین ماشاء اللہ دیکھنے میں مزہ آئے گا. اس کی بھی شارٹ لگے گی میرے یوٹیوب چینل پہ، وہ شارٹ پہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. اس کی کیا پرائز ہے احسن بھائی؟ یہ 3000 روپے کا ایک. اور اس میں میل فیمیل پتہ لگ جائے گا؟ جی وہ ہم آپ کو چیک کر کے دیں گے. ٹھیک ہے، میل فیمیل کی جو ہوگی اور یہ 3000 روپے میں آپ کو ملے گا. اس طرف آتے ہیں کریم کاکٹیل ہے، اور اس کی کیا پرائز ہے احسن بھائی؟ یہ فان پائڈ ہے، 2000 روپے کا پیس ہے. یہ میل ہے. ٹھیک ہے، میل ہے اور 2000 روپے کا پیس ہے. تو اس طرف نیچے جائیں تو یہ کیا ہے؟ نیچے آسٹریلین کا کوئی ایک پیئر یہ 800 روپے کا ہے. باقی یہاں پہ آسٹریلین یہ سب کے ساتھ یہ جو آسٹریلین لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، کامن جو آسٹریلین جو ہے بجز بھی ہوتی ہیں. اور یہ کتنے کے؟ 800 روپے کا پیئر. یہ ہاں 800 کے 700 روپے کا. ٹھیک ہے، اس میں کچھ ہوگو کے پیس ہیں، کچھ ریڈ کے ہیں. اس کو ہوگو کا اپنا ریٹ بتا دیں. ہاں بالکل، ہوگو کا 1000 روپے کا پیس ہے. ٹھیک ہے، اور پیس ہے. باقی جی اچھا، 1000 کا پیس ہوگو کا ملے گا اور ریڈ آئی کا ریڈ ایج کا پیس مل جائے گا 400 روپے کا ریڈ آئی کا پیس مل جائے گا. اس ٹھیک کے ہے، بعد فنچ میرے پاس پہلے کافی ساری پڑی تھی، ابھی تو ذرا سیل ہوگی. تو فنچ ماشاء اللہ جس بھائی کو چاہیے وہ احسن بھائی کی شاپ سے لے سکتا ہے. اور تقریباً پورے پیئر ہی ہیں. اور اس کی کیا پرائس ہے احسن بھائی؟ یہ 800 روپے کا پیئر. 800 روپے کا پیئر ہے. اور اس طرف جو ہیں آپ کو دکھا سکوں میں، یہ بھی 800 کے ہیں. یہ بھی 800 روپے کا پیئر ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ اسٹرابری کے پٹھے ہیں. اسٹرابری کے پٹھے دوستوں وافر مقدار میں ہے. جو بھائی اسٹرابری لور ہیں میرے وہ پاس آپ کے مجھ 300 سے. پیس آئے تھے، ابھی تو 100 رہ گئے ہوں گے بس. ٹھیک ہے، تو اس کی کیا پرائس لا رہے ہیں؟ 400 روپے کا ایک پیئر ہے. 400 کا پیئر. جی 400. تو دوستوں 400 کا پیئر میرے نزدیک جو ہے بہت اچھا اور وارے کا ریٹ ہے. جو اسٹرابری لور ہیں وہ اس کو ضرور پرچیز کر سکتے ہیں. تو اس کے اس علاوہ طرف جاتا ہوں. مطلب مکس ہے اس میں. میرے پاس گولڈین کے 2 میل ہے اس میں. ٹھیک ہے، وہ اس کی فیمیل ہے کونے والی. ہے. اس میں جو پھیکے کلر والی ہوتی ہے وہ فیمیل ہے. فیمیل ہے. ٹھیک ہے، اور ایک لٹینو کی فیمیل ہے. یہ تو پٹھی نہیں لگ رہی مجھے. بالکل پٹھی ہے یہ. ٹھیک ہے. تقریباً 2 منتھ بعد اڈلٹ ہوگی. ٹھیک ہے، اور اس کی ایج کیا ہے؟ نہیں، اس کا پرائس کیا ہے؟ اس کی پرائس 10,000 روپے کا پیئر ہے. پیئر میل اس کے ساتھ بیڈر ملے گا اور فیمیل اس کے ساتھ سیکورٹی ملے گی. ٹھیک ہے، اور یہ نیچے جو ہے پنچز بھی ہیں اور یہ بھی 800 روپے کا پیئر مل رہا ہے. تو دوستوں آپ کو جو ہے احسن بھائی کی شاپ پہ میں نے وزٹ کرایا ہے. ماشاء اللہ دیکھیں بڑا زبردست ماحول چل رہا ہے. اور ماشاء اللہ احسن بھائی پھر مزہ آیا. ایک دفعہ پھر نمبر آپ اپنا بتا دیں. میں نمبر بتا دیتا ہوں 0340568990. جس بھائی نے بھی احسن بھائی سے رابطہ کرنا ہو وہ رابطہ کر سکتا ہے. چینل کا ریفرنس دے تو خصوصی ڈسکاؤنٹ ملے گا. دوستوں امید کرتا ہوں یہ برڈس کے ریٹ کی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں کو کافی زیادہ اچھی اور انفارمیٹیو لگی ہوگی. تو چاہوں گا اجازت اس دعا اس امید اور اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ اپنے اور اپنے برڈس کا بہت زیادہ خیال رکھیں گے. ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان یاسر کھٹک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.